अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को कितने खूबसूरत सबक सिखाए हैं। जब कोई शख्स इस दुनिया से चला जाता है, अपने अल्लाह के हुज़ूर हाज़िर हो जाता है, तो उस शख्स ने इस दुनिया में जो भी खूबियाँ या जो भी उसके अखलाक अच्छे गुजारे होते हैं दुनिया में रहते हुए, वो लोगों के सामने बार बार रिपीट होने चाहिए, उनका ज़िक्र होना चाहिए, ताकि जो भी देखे सुने उसके दिल में उसके लिए दुआ निकले। तो आज हमारे जाहिद अफजाल साहिब का नमाज जनाजा यहाँ पढ़ा गया और आपने सुना कि कितनी खूबियाँ उनकी बयान हुई। अभी हमारे साथ दोस्त हैं ख़ावर इफ्तिखार साहब, जिनको अरसा दराज से यहाँ जर्मनी में खिदमत की तौफीक मिल रही है, ज़ियाफ़त में भी, अब ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट में है, इससे पहले एज़ ए ख़ुदाम मुख्तलिफ़ शोबों में। इनका बड़ा करीबी तलक था जाहिद अफजाल साहब के, क्योंकि ज़ियाफ़त के शोबे में और फिर अब ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट में उनकी फ़ैमिली के चंद मेंबर्स हैं। तो ये उनके मुतल्लिक़ कुछ बताएंगे ताकि उनको जो भी सुने वो उनके लिए दुआ करे और आइंदा लोग जो बच्चे हैं वो इन बातों को अपनाएं। जी ख़ावर साहब। जज़ाकल्लाह। मैं पहले तो अपने भाई अफसल साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि हमारे इस मरहूम भाई के लिए एक ज़िक्र खैर का हमें मौका दिया। तो इन्होंने मुख्तलिफ़ लोगों से यकीनन इंटरव्यू किए होंगे, हर एक ने उनकी खूबियाँ बयान की हैं और वो इसके मुस्तहिक़ भी थे। बड़ा पुराना ताल्लुक़ है इन भाइयों से, इनकी फैमिली से, और आज जब वो हमारे भाई हम में नहीं हैं तो उनकी खूबियाँ और निखर के सामने आई हैं। इनकी मैं समझता हूँ सबसे बड़ी जो खूबी थी वो जमात के लिए सेविंग थी, बचत। और फिर गो कि इन्होंने दुनियावी तौर पे वो कोई ऐसी अलूम हासिल नहीं किए थे जो टेक्नोलॉजी जिसमें ये काम कर रहे थे, लेकिन जहन इनका कमाल का था। इन भाइयों का है, इनके मसलन नैयर इकबाल साहब भतीजे हैं, वो हमारे साथ ह्यूमैनिटी फर्स्ट में है, तकरीबन वक्फ हैं। और अफ्रीका में हमारे जो सोलर सिस्टम है कुएँ के ऊपर लगाने वाला या नल के, उसमें ये बेलौस काम कर रहे हैं। इसी तरह हमारी मशीन को भी ऑपरेट कर रहे हैं। तो जाहिद इनके छोटे भाई खालिद अफजाल साहब ने बताया कि और ये जिस दिन वफ़ात हुई है सुबह इनकी 4 बजे, ये 1 बजे अपने एक बहुत ही प्यारे भाई जो तकलीफ़ में फालिज की वजह से उनके घर वो कार्यामल तीनों बेटों को करके आए थे। अच्छा। और 1 बजे घर पहुंची हैं, सीढ़ियाँ चढ़े हैं। अच्छा। और सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद बच्चों को कहा कि मेरे कंधे जो है ना, इनको तो बहुत तकलीफ़ हो रही है। और वो अटैक की इब्तदा थी। बिल्कुल। तो बाद में वो तकलीफ़ बढ़ी है, फिर वो बुलाई गई एम्बुलेंस। तो 45 मिनट जो है वो मतलब एक जंग लड़ते रहे ज़िंदगी मौत की, लेकिन कि वो जानवर नहीं हो सके। बस और जो एक नाफिल नास शख्स जो है, एक मैं कहता हूँ हमारे पास अल्फाज नहीं है। तो आज माशाल्लाह जिस तरह बकसरत लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं, ये भी एक मुँह बोलता सबूत है कि हर कोई उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार आया है। और सब यही कह रहे हैं कि अल्लाह ताला इस जैसे नाफिल नास वजूद बकसरत जमात को अता फरमा। आमीन। बहुत शुक्रिया ख़ावर साहब, थैंक यू। जी, जैसा आपने पहले सुना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के मुताबिक हम ज़िक्र खैर को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ इस वक्त मुताहिर अहमद साहिब मौजूद हैं। इनके वो ब्रदर इन लॉ थे या ये उनके बहनोई हैं, मोहतरम जाहिद क्या नाम था इनका, जाहिद अफजाल साहिब। ये इनके पास भी उनकी कुछ यादें या उनकी अच्छी बातें मौजूद हैं जो हम समझते हैं कि पहुंचनी चाहिए लोगों तक ताकि उन चीज़ों को अपनाया जाए। जी ताहिर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। जाहिद अफजाल साहब जो हैं वो बहुत ही नेक और हमदर्द एक इंसान थे जी। और जमात के साथ उनका बहुत ही पुख्ता तलक और खिलाफत के साथ बहुत मजबूत उनका तलक था। उसकी वजह ये है कि जो अभी आपने सुना है जनाजे से पहले जी कि असल में इनकी जो तरबियत है वो इनकी वालदा की तरफ से हुई थी। राइट। कि इनकी वालदा जो है बहुत नेक और एक मुखलस अहमदी खातून थी। बिल्कुल ठीक। तो ये 87 में अपनी वालदा के साथ इकट्ठे जर्मनी तशरीफ लाए
تو وہاں سے انہوں نے خدمت کا جو ہے جرمنی میں وہاں سے خدمت کا آغاز کیا 1987 سے. بالکل 25 سے 30 سال تک انہوں نے جلسہ سالانہ اور جو نیشنل اجتماعات ہوتے رہے ہیں اچھا جرمنی میں اچھا اس کے اوپر انہوں نے خدمت کی توفیق پائی ہے. یہ ایز اے ناظم مینٹیننس خدمت کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ بھی اگر کوئی کام جو ہے رفاع عامہ یا دوسرے لوگوں کی جو ہے کام ہے, کسی کا اسائلم کا کوئی کام ہے یا کوئی اور کوئی کام ہے, وہ بھی لوگوں کے کرتے تھے. کسی کو کوئی بھی مشکل ہو کے کام آتے تھے. بالکل صحیح. تو ہمیشہ جو ہے آپ کی کب سے رشتہ داری جو ہے؟ ہاں جی, میرا ان کے ساتھ جو تعلق ہے وہ 98 سے. 98 مطلب یہ ہے کہ اس وقت 27 سال ہو گئے تھا. ٹھیک ہے. لیکن میرے ساتھ ہمیشہ ہی انہوں نے بہت ہی پیار کا جو ہے وہ سلوک انہوں نے. آپ نے ان کو بحیثیت شخص, ایک تو ہوتا ہے جماعت کی خدمت بھی کی, خدمت خلق, ایک ہوتا ہے پرائیویٹ طور پہ رشتہ داری میں ایک انسان کو بندہ جانتا ہے, پرکھتا ہے, ان کی خوبیاں دیکھتا ہے کہ یار میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا تو ان میں مجھے لگا کہ یہ جو خوبی کوئی ایسی آپ ان کی میں نے اپنے جو جب سے میرا ان کے ساتھ تعلق تھا جی, میں نے جو ان کی سب سے جو بڑی خوبی دیکھی ہے وہ یہ تھی کہ جب بھی انہوں نے کسی بھی انسان کو, چاہے میں ہوں یا کوئی اور ہے, کسی کو بھی انہوں نے مشکل میں دیکھا ہے نا, کسی نے ان کو یہ بتا دیا نا کہ یار میں اس تکلیف میں ہوں, اچھا تو مجھے میرے تم کام آ سکتے ہو, تو انہوں نے کبھی بھی انکار نہیں کیا تھا. اسی وقت چاہے رات کے 12 بجے ان کو کسی نے فون کر دیا, اچھا جس وقت بھی, کیونکہ مطلب ان کا کام ہی یہ تھا کہ لوگوں کے کام آئے, خدمت کرنے, خدمت بس. تو میرا تو ویسے ہی ان کے ساتھ تعلق تھا. بالکل صحیح. تو میرا تو ویسے ہی اس کا ثبوت دیکھیں نا جی. میں ایک مثال آپ کو دے دیتا ہوں. جی. میں ایک دفعہ جا رہا تھا اور میری نا گاڑی خراب ہو گئی موٹر وے پہ. ٹھیک. تو میری گاڑی خراب ہو گئی, تو یہ پتہ نہیں کہاں سے آ رہے تھے. اچھا. تو انہوں نے, میں نے وہاں پہ میری گاڑی خراب ہوگی, جیسے آپ کو پتا کہ موٹر وے پہ گاڑی خراب ہو جائے, پولیس کو فون کرے, بالکل افسر کو فون کرے, وہ آئے گاڑی لے جائے. وہ میں ابھی ادھر کھڑا ہی ہوں, مجھے 5 منٹ ہی ہوئے ہیں, تو پتہ نہیں یہ کہاں سے آ رہے تھے. انہوں نے مجھے دیکھ لیا کہ جو ہے نا کہ میری گاڑی خراب ہو گئی. اچھا. تو یہ کھڑا ہے. اچھا. یہ آگے جا کے نا جو اگلا فاٹ تھا وہاں سے اتر کے واپس آ کے نا یہ میرے پاس آ گئی. اچھا. تو مجھے انہوں نے کہا کہ گاڑی جو ہے نا, ان کی گاڑی, اپنی گاڑی کے اندر ایک رسی تھی موٹی سی. اچھا. جو ہے تو مجھے یہ کہ میں ڈر رہا تھا کہ موٹر وے پہ گاڑی پیچھے لگا کے اس کو باندھ کے لے کے جانی جو ہے خطرناک ہے. ہاں ٹھیک ہے. ویسے بھی ادھر کے ممنوع ہے قانون. لیکن وہ کافی دیر میں نے انتظار کا, مجھے کہنے لگے کہ یہ تم ماڑے آسے کا تو بہت دیر انتظار کرو گے. اچھا. میں تمہیں خود ہی لے جاتا ہوں. اچھا. آگے تو گاڑی میں نے چلانی, تم پیچھے اپنی گاڑی میں بیٹھ. بالکل صحیح. تم ڈرنے کی ضرورت نہیں. صحیح. تو یہ مجھے بغیر آڑے آسے کے جو ہے نا, اچھا, پہنچا دیا. تو اس طرح کے کام جو ہے اور بھی بہت. آپ کی بات سن کے نا ایک میرے دل میں خیال آیا کہ جو بندہ ہر وقت خدمت خلق کی تلاش میں رہتا ہے نا, اللہ تعالیٰ اس کو لگتا ہے زیادہ ویسے ہی موقع پیدا کر کے دیتا ہے. اب وہ آپ کو دیکھنا اور واپس آنا, یہ مطلب ہر بندے کو جو تیار ہی نہیں ذہنی طور پہ, اس کو موقع آ بھی جائے گا, اس نے کہاں جانا ہے. پھر جس دن ان کی وفات ہوئی ہے, اپنے قریبی دوست ملک صاحب, اس دن جا کے ڈیوٹی کرتے رہے, بیٹی کی کہتے ہیں گاڑی کا, ان کی کوئی اس کی انہوں نے مطلب ہیلپ کی, ان کی رات 1 بجے کے آ رہے ہیں, مطلب آخری لمحے تک ان کا. اور کوئی بھی کام مطلب ہمارے حلقے گریس آئیں میں, ویسے بھی ہم ایک ہی حلقے میں ہمارا تعلق ہے. بالکل. تو ہر اجلاس پہ ملاقات ہوتی تھی, مہینے میں 1 دفعہ تو ملاقات ضرور ہوتی تھی نا اجلاس پہ, کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے ہر آدمی بزی ہے, ٹائم نہیں ہے. لیکن اجلاس ایک ایسی جگہ ہے کہ وہاں پہ حلقے کے سارے دوست آتے ہیں. کبھی یہ اجلاس میں غیر حاضر نہیں ہوئے تھے. اچھا. اور انہوں نے, ان کی یہ عادت تھی کہ اجلاس میں انہوں نے سب سے پہلے آنا ہے. اچھا. اور سب سے آخر پہ جانا ہے. یہ بہت بڑی خوبی ہے, بہت بڑی خوبی ہے یہ. پھر انہوں نے, میں ادھر کوئی کام وغیرہ کر رہا ہوتا تھا اجلاس کے بعد, ابھی پچھلے زونٹا کو ہمارا اجلاس, اچھا, آج سنڈے ہے, پچھلی سنڈے کو ہمارا اجلاس تھا, 1 ہفتہ پہلے یہ وہاں پہ تشریف لائے ہیں. اچھا. سب سے پہلے آئے ہیں, آ کے بیٹھے ہیں, تو اجلاس شروع ہوا ہے, سنتے رہے. بعد میں انہوں نے تھوڑی سی بات کی, تعریف کی ہے کہ مربی صاحب آپ نے بہت اچھی تقریر کی ہے. اچھا. اور جو صدر صاحب ہیں ان کو کہا, صدر صاحب آپ نے بھی آج بہت اچھا بتایا.
तो फिर सारे लोग चले गए, ये अकेले ही उधर बैठ गए। अच्छा। तो वो हम जिस जगह पे वो हाल में इजलास करते हैं, मैं वहाँ पे कोई सफाई वगैरह करने लग पड़ा, जो है चीज़ें देखना। तो मुझे उन्होंने आवाज़ दे के कहा कि ये तुम हमेशा जो है खुद ही ये सारे काम करने शुरू कर देते हो, तुम बैठ जाओ, ये जो बच्चे हैं इनको अब आगे करो, ये काम करें जो है ना। सही, अगर तो ये 3 मेरे बेटे हैं और 2 तुम्हारे हैं, अच्छा, 5 बच्चे हैं, अच्छा, तो ये जो सारे जवान हैं और इनको क्यों नहीं इनकी ट्रेनिंग भी इनकी होगी और स्वाब भी इनका, इनको जो है आप ट्रेंड करो, जो आगे करो। अब हमारा वक्त तो जो है वो गुजर गया, अब इनको ट्रेंड करो जो है। बिल्कुल। तो मैंने कहा कोई नहीं, थोड़ा सा काम रह गया बस। जो इस तरह की बहुत सारी बातें हैं कि मतलब हमेशा जो है उन्होंने मतलब कि हर किसी के साथ जो है वो हमदर्दी का हर किसी के साथ। अगर आप फ्रैंकफर्ट में देख लें ना, अभी मैं रात को लोकल अमीर साहब के दफ्तर में बैठा था। अच्छा। तो वहाँ पे वो मुझसे पूछ रहे थे अमीर साहब भी कि उनके मतलब कुछ, तो मैं वहाँ पे एक दोस्त बैठे थे, तो वो उनसे वो गवाही मिल गई। अच्छा। वो कहने लगे कि जी वो तो मेरे भी वो बहुत काम आई। मेरा साइलम का केस था, तो मेरे साथ वो थोड़े से था उनको मसला, तो वो कहते हैं मेरे साथ वो बहुत दफा किए हैं। तो मीर साहब ने पूछा कि आप के साथ जो है उनका क्या कैसे ताल्लुक था। अच्छा। तो फिर उन्होंने बताई सारी बात। मतलब हर बंदा जो है फ्रैंकफर्ट में बहुत सारे लोग हैं जिनके उन्होंने काम किए हैं। जितने लोग आए हुए थे ना, बाज बंदे कुर्सियों पे बैठे होते, वो बता रहे थे यार हमारे साथ ये था। हाँ जी, जनाजे पे आप देख लें कितने ज्यादा लोग थे, और ये सारे तकरीबन कह लें कि 50% लोग फ्रैंकफर्ट के थे, तो 50% बाहर के लोग थे। बल्कि आज जो इनके मिलने वाले हैं, जो इनके जानने वाले थे, तो स्टुटगार्ट वगैरह दूर दूर से 200 किलोमीटर से। ग्रीसा में तदफीन का प्रोग्राम वो उनकी वालदा की वहाँ तदफीन हुई है, इसीलिए उन्होंने फिर तदफीन हुई है उनके वालिद साहब की। अच्छा। अच्छा। एक भाई भी पहले अच्छा। ठीक, इसलिए उसको फिर से ठीक है। चलो, उसका टाइम उन्होंने रखा हुआ सुबह 9 बजे, ये जो नेक्स्ट जुमेरात है। चलें इंशाल्लाह दोस्त जो नहीं हाज़िर हो सके वो भी कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। बाकी उनके बेटे हैं, अल्लाह उनको सब्र जमील अता करे, भाई हैं। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू।